तीसरी नोट पे आपने ऐसा क्या किया सरदार साहब? इस वक्त सोशल मीडिया पे बड़े चर्चे हैं। अभी हमने सोशल मीडिया पे देखा हमारे साबिक वज़ीर आज़म राजा फारूक हैदर साहब, वो भी गन लेके निकले हुए हैं मैदान जंग में। तो आप क्या कोई अमन का पैगाम लेकर गए थे या आप भी जंग का पैगाम लेकर? नेक सरदार साहब, इस बारे में तासर ये भी है कि आपने सस्ती शोहरत के लिए ये प्रोग्राम किया। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान अदनान अब्बासी। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान इस वक्त कशीदगी जो है वो उरूज पर है। दोनों अतराफ फोर्सेस हाई अलर्ट हैं और इस वक्त मामूली सी चिंगारी भी किसी बड़े आतिशफ़शां का बायस बन सकती है। ऐसे हालात में जबकि पाकिस्तान और इंडिया दोनों मद्दे मुकाबिल हैं, सोशल मीडिया पे भी जो है इस वक्त अफवाहों का एक तूफ़ान, एक बाज़ार गर्म है और हर बंदा जो है वो अपने हिसाब से व्लॉग कर रहा है, मुख्तलिफ प्रोग्राम कर रहा है, जिसमें तकरीबन 60-70% जो है वो फेक न्यूज़ का सहारा लेता है, जिसकी वजह से दोनों अतराफ खौफ और हरास जो है वो खासा ज़्यादा पाया जाता है। आज हम अपने प्रोग्राम में इस हवाले से तफसीली गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ आज प्रोग्राम में जो हमारे मेहमान शख्सियत है वो हैं जनाब सरदार जाहिद बसम साहब, चीफ़ एडिटर कश्मीर एक्सप्रेस। हाल ही में ये तीसरी नोट पर एक बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम करके आए हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले सरदार साहब आपका बहुत शुक्रिया। सरदार साहब ये बताइएगा कि इस वक्त जो है आज़ाद कश्मीर में जो दो मशहूर क्रॉसिंग पॉइंट हैं, एक चकोटी है और दूसरा तीसरी नोट है, तो आपने तीसरी नोट का इंतखाब क्यों किया? बहुत शुक्रिया अदनान भाई साहब। जो क्योंकि मेरा आबाई जो इलाका है वो तेतरी नोट ही है। मंदारपुर मेंढला मेरा गांव है जो बिल्कुल LOC ज़ीरो लाइन पर वाक़ है। तो ये क्योंकि हमें करीब भी था और दूसरा जो हमारा हल्का एक अब्बासपुर है, ये पूरे का पूरा LOC पर है। यहाँ कई दर्जनों जो है ना देहात हैं और लोग जो है ना कंट्रोल लाइन पर रहते हैं। इस वजह से हमने चुनाव किया कि इस मरतबा हम क्रॉसिंग पॉइंट तेतरी नोट जाएँ। तीसरी नोट पे आपने ऐसा क्या किया सरदार साहब? इस वक्त सोशल मीडिया पे बड़े चर्चे हैं और ऐसे लग रहा है जैसे आप कोई बहुत बड़ा जो है मार्का सर करके आए हैं। तो क्या हुआ तीसरी नोट, क्या आप करके आए हैं, कुछ इसकी डिटेल बताएंगे? अदनान साहब, बात यह है कि जब हमने ये देखा चंद दिनों से, क्योंकि हम इस्लामाबाद में थे और हमारा वो इलाका है LOC हमारा इलाका है, हम ये देख रहे थे कि सोशल मीडिया पर और कुछ खुद साख्ता जो यूट्यूबर थे या सोशल मीडिया पर जो कापी पेस्ट जो करते हैं, जो हमारे जिनके पास मोबाइल है खुद साख्ता जो है ना बने हुए हैं, तो उन्होंने एक ऐसा माहौल पैदा किया हुआ था, जो ऐसा लग रहा था कि किसी टाइम भी इंडिया पाकिस्तान पर हमला कर देगा और लोगों ने नकल मकानी शुरू कर दी है, फायरिंग शुरू हो गई है, अफरा तफरी नफसा नफसी का आलम है, मार्केटें बंद हो गई हैं। तो जब ये सारी सूरत हाल बनी तो जो ओवरसीज़ में हमारे अजीज़ व कारब हैं तो वो ये पूछते रहे कि यार कोई ऐसे हालात इतने संगीन बन गए हैं कि हम अपने बच्चों को वहाँ से शिफ्ट करें। तो इन हालात में हमने ये फ़ैसला किया है कि 1 मई को छुट्टी भी थी और हमने कहा कि क्रॉसिंग पॉइंट पर जाएंगे और कश्मीर एक्सप्रेस की 23वीं सालगिरह का हम प्रोग्राम करेंगे। वो अल्हम्दुलिल्लाह हम गए और हमने प्रोग्राम किया और दुनिया ने देखा कि प्रोग्राम कैसा हुआ। सरदार साहब ये बताइएगा, अभी हमने सोशल मीडिया पे देखा हमारे साबिक वज़ीर आज़म राजा फारूक हैदर साहब, वो भी गन लेके निकले हुए हैं मैदान जंग में। तो आप क्या कोई अमन का पैगाम लेकर गए थे या आप भी जंग का पैगाम लेकर तीसरी नोट? पहले तो बात यह है जी कि जो हमारा कश्मीर है और जो LOC लाइन पर लोग रहते हैं, जो सामने एक दरिया बॉर्डर है और दरिया की एक साइड पर जो हमारे मकबूजा कश्मीर के भाई रहते हैं और दूसरी साइड पर हम रहते हैं। ये तीसरी नोट क्रॉसिंग पॉइंट से तकरीबन 8 से 10 किलोमीटर पूंछ शहर जो मकबूजा पूंछ शहर है वो बनता है ना। तो ज़ाहिरा जब ये जंग होगी तो उधर भी हमारे कश्मीरी मरेंगे और इधर भी हमारे कश्मीरी मरेंगे। तो हमने ये कहा कि जंग किसी मसले का हल नहीं है। कंट्रोल लाइन के लोगों के जज्बों को हम चेक करना चाह रहे थे, उनको मिलने के लिए गए हैं, उनके हौसले बुलंद करने के लिए गए हैं। क्योंकि जो मुसलसल मोदी जो धमकियाँ दे रहा था, जिस तरह चंद दिन पहले आपको पता है कि पहलगाम जो सानिया रोनमा हुआ, उन्होंने ख़ुद ये सारी कहानी बनाई, लोगों को मारा और उसके बाद एक इशू बनाकर उसने पाकिस्तान पर जो है ना और जो हमला करने की जो है ना वो धमकियाँ देना शुरू कर दी। तो हम चेक कर रहे थे कि आया हमारे कश्मीरी लोगों का क्या जज्बा है। तो वहाँ जब हम गए, लोगों से मिले और वहाँ हमने ये अमन का पैगाम दिया। लोगों के हमने देखे कि इतने हौसले बुलंद और लोग ये कह रहे थे कि जो हम आर पार के कश्मीरी हैं, आप
ہم یکجاں ہیں اور ایک پیج پر ہیں، اور اگر انڈیا نے حماقت کرنے کی کوشش کی تو در اندازی کرنے کی کوشش کی تو اس کا ہم منہ توڑ جواب دیں گے، اور ہمارے کوئی اختلاف نہیں ہے، ہم اپنی مسلح افواج کے ساتھ کنٹرول لائن پر شانہ بشانہ چلنے کے لیے تیار ہیں۔ سردار صاحب یہ بتائیے گا، ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ جب بھی پاکستان اور ہندوستان کے درمیان کشیدگی بڑھتی ہے تو اس کا شکار جو ہے دونوں کنٹرول لائن کے دونوں اطراف جو کشمیری بستے ہیں، یہ سب سے زیادہ اس سے متاثر ہوتے ہیں۔ آج بھی اگر آپ دیکھیں یہ جو پہلگام کا ایشو ہوا ہے، سو کال جو ایک واقعہ سارا انڈیا نے من گڑھ ساری چیزیں یہ کی ہیں، وہ اس میں انڈیا اب ایکسپوز بھی ہو چکا ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر کے اندر اگر ہم دیکھیں تو انڈیا نے ظلم و ستم کا ایک جو ہے طوفان برپا کیا ہوا ہے۔ کشمیریوں کو وہ گھر سے در بدر کر رہے ہیں، ان کے گھروں کو جلا رہے ہیں، ان کے املاک کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اور اگر ہم اس سائڈ پہ دیکھیں، ہماری جو آزاد کشمیر کی سائڈ ہے، تو یہاں پہ بھی اس وقت خوف و راز کی ایک فضا ہے، لوگوں کے اندر بھی جو ہے خوف نظر آ رہا ہے۔ تو آپ موقع سے ہو کے آئے ہیں، کیا جذبات ہیں لوگوں کے، کیا لوگ اس بارے میں سوچ دیکھیں جی، آزاد کشمیر کے تقریباً چھم سے لے کر تاؤ باڑ تک 13 سے 14 انتخابی حلقے ہیں جو بالکل ایل او سی پر واقع ہیں، اور ایک بات بڑی کلیئر ہے کہ جو ایل او سی کے لوگ ہیں وہ بڑے مخلص بھی ہیں اور محب الوطن بھی ہیں، نڈر بھی ہیں، اور ڈرنے اور جھکنے والے۔ جب ہماری لوگوں سے بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا جی کہ یہ نہ تو 65 ہے اور نہ ہی یہ 71 ہے اور نہ ہی یہ کارگل کی جنگ ہے۔ اگر انڈیا نے حماقت کی، در اندازی کرنے کی کوشش کی یا حملہ کیا تو اس کی جو منہ توڑ ہم جواب بھی دیں گے، اور یہ جنگ ہم ادھر 33 نوٹ کراسنگ پوائنٹ پر نہیں لڑیں گے بلکہ یہ سری نگر اور جموں میں جا کے لڑیں گے۔ تو لوگوں کے حوصلے دیکھ کے تو اس چیز کا اندازہ ہوا ہے کہ کشمیری جھکنے اور بکنے والے نہیں ہیں۔ ظاہر صاحب یہ بتائیے گا، جس طرح آپ نے پہلے ذکر بھی کیا کہ اس وقت جو ہے خود ساختہ یوٹیوبرز انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر ایک جنگ کا سسمہ پیدا کیا ہوا ہے، تو اس چیز کا کیا امپیکٹ پڑ رہا ہے کنٹرول لائن کے قریب جو آبادی ہے، جو وہاں پہ ہماری لوگ رہائش پذیر ہیں؟ تو یہ جو سوشل میڈیا پہ فیک نیوز اور دیگر جو اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، اس سے مقامی آبادی کے اوپر کیا امپیکٹ پڑ رہا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو اس قسم کے جو کشیدہ حالات تھے، کیونکہ کنٹرول لائن پر بعض دن ڈیلی وہاں دوسرے تیسرے دن بارش ہوتی ہے، جب بارش ہوتی ہے تو لائٹ نہیں ہوتی، اگر لائٹ نہیں ہوگی تو نیٹ نہیں ہوگا، تو جب یہ نیٹ آتا ہے تو اس وقت لوگ جب سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ ایک جنگ چھڑی ہوئی ہے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ لوگ کنفیوز ضرور ہوتے ہیں۔ ہم جا کے ان سے پوچھتے ہیں جی کوئی جنگ ہو رہی ہے، وہ ہم سے پوچھتے ہیں جی کوئی جنگ ہو رہی ہے، ہم نے کہا جی کوئی جنگ نہیں ہو رہی ہے، لیکن جو ایک افراتفری کا ماحول پیدا کیا گیا تھا یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کے ہم نے یہ دیکھ رہے تھے تو ہم خود پریشان تھے کہ اگر کشمیر کے اتنے حالات زیادہ خراب ہیں تو لوگ وہاں سے نکلیں، نقل مکانی کریں، محفوظ مقامات پر جائیں، لیکن جب ہم نے جا کے دیکھا ہے تو خوف اور راس ہونے کے باوجود لوگ اپنے گھر، اپنی جو زمین ہے وہ چھوڑنے کے لیے کسی صورت تیار نہیں ہے، اور وہ اتنے مطمئن ہیں لوگ کہ اس مرتبہ پہلی تو بات ہے کہ انڈیا جنگ نہیں کرے گا۔ لوگوں کے جو تاثرات ہیں کہ انڈیا جنگ کرنے کی غلطی کبھی بھی نہیں کرے گا، اگر غلطی اس نے کر بھی دی ہے لیکن اس کو عبرتناک شکست ہوگی، کیونکہ لوگوں کے بھی حوصلے بلند ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ بھائی ہم اپنے اداروں کے ساتھ، اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، اور یہ 65 یا 71 نہیں ہے، یہ 2025 کی اگر جنگ ہوئی تو ہمیں ایک موقع مل جائے گا کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو آزادی دلانے کے لیے، اور یہ ہمارے پاس ایک اچھا چانس ہے۔ سردار صاحب یہ بتائیے گا، ایسے وقت میں جب پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو ہے جنگ کے بادل چھائے ہوئے ہیں، تو آپ 33 نوٹ گئے، وہاں پہ آپ نے ایک بہترین پروگرام کیا، تو آپ کو ڈر نہیں لگا؟ پہلی بات ہے کہ دوستوں سے جب ہم نے رابطہ کیا تو انہوں نے کہا جی کہ آپ اگر کیک کاٹنا چاہتے ہیں آپ بالکل کراسنگ پوائنٹ پر آئیں، کیونکہ جو ہماری وہاں انتظامیہ کمیٹی تھی جس کو لیڈ وہاں کے یونین کونسل کے جو ممبر ڈسٹرکٹ کونسل ارشد محمود صاحب تھے، اور چیئرمین جو ہے نا ملک عامر صاحب تھے، اسی طرح جو دوست امجد قیوم صاحب تھے، واجد مسکین صاحب تھے، اور جو دوست وہاں کراسنگ پوائنٹ کے قریب تھے، تو انہوں نے بہت بڑی تقریب کا وہاں اہتمام کیا ہوا تھا۔ گو کہ یہ خوف کے بادل تھے کہ جی فائرنگ ہوگی، اور لوگوں کو خطرہ بھی تھا کہ شاید اتنے لوگ اکٹھے ہوں تو کہیں انڈیا جو ہے نا وہ گولی نہ چلا دے، لیکن اس دن ہماری ایک بدقسمتی یہ بھی ہوئی ہے کہ جس دن ہمارا پروگرام تھا 2 بجے سے لے کر 4:45 بجے تک اتنی خوفناک بارش، آندھی اور اندھیری آئی، لیکن اس کے باوجود میں اہلیان کنٹرول لائن 33 نوٹ، اس کے گرد و نواح کے جو علاقے ہیں، مندارپور ہے، دھرمسال ہے، بٹل، ناتر، منڈول، سیڑا، اور اس علاقے عباس پور کے بے شمار لوگ وہاں پر آئے۔ راولہ کوٹ سے جو ہمارے صحافی ہیں، پورے پریس کلب نے جب میں راولہ کوٹ پہنچا تو انہوں نے ویلکم کیا، اور
अपनी गाड़ियाँ लेकर वो वहाँ से मेरे साथ कंट्रोल लाइन की जानब रवाना हुए ना, वहाँ के हालात और वाक़यात देखने के लिए। तो हमने देखा है कि लोगों के अंदर एक जज्बा था, लेकिन बारिश ने गो के हमारे प्रोग्राम को डिस्टर्ब किया है। अगर बारिश ना होती तो वहाँ कम अज़ कम गैदरिंग 1000 प्लस लोगों की होती, लेकिन फिर भी 250-300 लोग पहुँचे जिनके पास गाड़ियाँ थी या जो वक्त से पहले पहुँच चुके थे। लेकिन बहरहाल जो लोगों का हमने जज्बा देखा है, मैं ये समझता हूँ कि अहलियान कंट्रोल लाइन बिलखुसूस जो 33 और हल्का वासफर की जो कंट्रोल लाइन की पट्टियाँ जो रहने वाला है, उनके जज्बों को, उनकी ज़रूरत को मैं सलाम पेश करता हूँ। तो ये जो आपने प्रोग्राम किया, ज़िला इंतज़ामिया ने आपको रोकने की कुछ कोशिश की या आपके साथ कोऑपरेट किया? नहीं, उसमें ज़िली इंतज़ामिया को हमने वक्त से पहले इन्फॉर्म कर दिया था, तो उन्होंने ये कहा था कि अगर हालात ज़्यादा कशीदा हुए या फायरिंग हुई तो फिर हम आपको शायद इजाज़त ना दें, लेकिन अगर फायरिंग ना हुई तो आप कर सकते हैं। और ये अ, अच्छी बात एक इंतज़ामिया ने भी एक अच्छा रवायत कायम की है कि जिस दिन हमारा प्रोग्राम क्रॉसिंग पॉइंट पर था, उस वक़्त तो जो पूंछ इंतज़ामिया है, ये LOC के विज़िट पर थी, तत्तापानी, मंडोल, बट्टल इस एरिए से होके जब हमारा प्रोग्राम इख्तिताम के करीब था, तो वहाँ पर डिप्टी कमिश्नर पूंछ उमर फ़ारूक साहब, SSP रियाज़ मुगल साहब, AC अजीरा वलीद अनवर साहब और SHO अजीरा जो है ना बाबर रफ़ीक साहब अपनी टीम के हमरा वहाँ पहुँचे और उन्होंने वहाँ लोगों की भी हौसला अफजाई की और लोगों की भी बातें सुन के, उनके जज्बात देख के ये भी खासे मुतमईन हुए कि कंट्रोल लाइन के लोग गो के गोली के बिल्कुल सामने हैं। अब गोली कोई ना तो अपना पराया कोई नहीं देखती, छोटा बड़ा नहीं देखती, क्योंकि जिस इलाके से हमारा तल्लुक़ है उस इलाके में बेशुमार लोग आज तक शहीद भी हो चुके हैं और ऐसे दर्जनों के करीब ऐसे लोग हैं जो माजूर हैं, जिन्हें गोलियों की वजह से माजूर हुए। लेकिन उसके बावजूद कंट्रोल लाइन के लोगों ने जो शहादतें दी हैं, शहादतें देने के बावजूद उनके हौसले बुलंद हैं, वो किसी सूरत 1 इंच पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। उनका एक ही है कि हम यहाँ रहेंगे, यहाँ लड़ेंगे, अगर शहादत भी मिलती है तो हम शहादत भी लेंगे, लेकिन इंडिया के नापाक अज़ाइम को, उनके कदम को इस पाक सरजमीन वाली साइड पर हम नहीं आने देंगे। सरदार साहब ये बताइएगा, ऐसे प्रोग्राम कंट्रोल लाइन पे या कश्मीर के हवाले से जब भी होते हैं तो एक आम तासर ये है कि ये चीज़ें सारी ऐसे प्रोग्राम मैनेज होते हैं, तो ये प्रोग्राम भी क्या कोई मैनेज था? देखें जी, कश्मीर एक्सप्रेस की 23वीं सालगिरह और अल्हम्दुलिल्लाह आज़ाद कश्मीर का पहला वेब चैनल हमने चलाया, पहला अखबार हमने चलाया, आज़ाद कश्मीर के अखबारी मालकान की तंजीम मैंने बनाई, कश्मीर जर्नलिस्ट फोरम की तंजीम मैंने बनाई। अब ये सारी चीज़ें हम बुनियादें रखने के बाद जो कश्मीर एक्सप्रेस की जो 23वीं सालगिरह है, आपको भी इल्म है कि हमारे मरकज़ी ऑफिस में कितने प्रोग्राम हुए। डिप्टी जो स्पीकर है वह बरतानी पार्लियामेंट की, हमारी एडिटर शमीम अशरफ साहबा उधर हैं, तो डिप्टी स्पीकर बरतानी पार्लियामेंट ने हमारा केक काटा, वहाँ देशों जगहों पर लॉर्ड मेयर ने काटा। और यानी कि ये प्रोग्राम आपने अपने खर्च पे किया? अपने खर्चे पर किया है। इसमें कोई, ये हमारा एक जज्बा था, वो जज्बा था और हम दुनिया को ये पैगाम देना चाह रहे थे कि जो कश्मीरियों के बारे में ये तफरीक पैदा की जा रही है कि कश्मीरी नज़रियाती तौर पर तो इनके दरमियान इख्तलाफ हो सकता है, पार्टी वाले से कोई इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन जो एक मुल्क की सलामती के लिए वो एक हैं। और इस मतलब जो हमने नई चीज़ वहाँ रवायत डाली है कि हमने किसी बड़े लीडर को वहाँ अपने प्रोग्राम में इनवाइट नहीं किया। लेकिन एक सरदार साहब इस बारे में तासर ये भी है कि आपने सस्ती शोहरत के लिए ये प्रोग्राम किया, इसको आप बात ये है कि तस्दीक करेंगे, तस्दीक करेंगे? गोली जो बंदा कंट्रोल लाइन पर जाता है वो शोहरत हासिल, जब उसकी आंखों के सामने कंट्रोल लाइन हो, गोली फायरिंग हो रही हो, तो किसी टाइम भी ये बंदे को पता कि मुझे मौत आनी है, तो मरने के बाद तो शोहरत किसी को मिले तो उसके फ़ायदे की नहीं है। ये एक ईमानी जज्बा था, क्योंकि हम भी शहदा के वारिस हैं, हमारी फैमिली में भी शहीद हुए हुए हैं, ज़ख्मी हुए हुए हैं, माजूर हुए हुए हैं। ये जज्बा था, हमने अपने लोगों के साथ जाके इज़हार यकजहती किया और वहाँ हम सब ने मिलकर मकबूजा कश्मीर के लोगों के साथ इज़हार यकजहती किया। अब जो लोग ये कहते हैं कि सस्ती शोहरत के लिए, तो उनको भी हमारी ऑफ़र है कि आप भी आएँ, हमारे नक्शे कदम पर चलें, कंट्रोल लाइन की जानब जाएँ। अब ज़ाहिर अब जान हथेली पर रख के तो कोई इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकता। नहीं जी सरदार साहब, आपकी ये एक बड़ी काविश है, आपने एक बेहतरीन जो है वो स्टेप लिया है और मौजूदा हालात जबकि पाकिस्तान इंडिया में कशीदगी जो है वो अरूज पे है, तो इस तरह के प्रोग्राम जो है ये बहुत ज़रूरी हैं, ऐसे प्रोग्राम होने चाहिए। और मुझे उम्मीद है कि हमारी जो दीगर मीडिया की जो तंजीमें हैं, हमारे रियासती अखबारात हैं, वो भी आपकी तकलीद करेंगे और वो भी कंट्रोल लाइन, चाहे वो तीतरी नोट हो, कोठी हो या हमारे दीगर इस तरह के बेशुमार पॉइंट्स हैं, तो वहाँ पे इस तरह की तकारीब जो हैं वो ज़रूरी हैं। इससे तो एक तो हमारे जो कंट्रोल लाइन के करीब लोग आबाद हैं
ان کو حوصلہ ملے گا اور ان کو جو زمینی حالات ہیں وہ اس سے اچھی طرح باخبر ہو جائیں گے، اور جو کنٹرول لائن کے پار جو ہمارے کشمیری ہیں ان کو بھی ایک یکجہتی کا میسیج جائے گا، اور پھر جو انڈین آرمی اور دیگر جو انڈیا کی فورسز ہیں جو ہمارا دشمن ملک ہے، تو ان کو بھی ایک جو ہے بارڈر کے اس طرف سے ایک اچھا پازیٹیو ہماری طرف سے میسیج جائے گا۔ تو یہ آپ کی ایک اچھی بہترین کاوش ہے، امید ہے آپ بھی جو ہے مستقبل میں اس طرح کے مزید جو ہے وہ پروگرامات کا سلسلہ جاری رکھیں گے، اور دیگر ہمارے ریاستی میڈیا جو ہے وہ بھی اس کی میں آپ کی تقلید کرے گا۔ اس وقت جو حالات ہیں کنٹرول لائن پہ، اس کے حوالے سے ہم انشاءاللہ آگے وقتاً فوقتاً مزید بھی پروگرام کریں گے۔ اس وقت جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو حالات تھے، جو کہ 3-4 دن پہلے خاص سے ایسے لگ رہا تھا کہ جنگ صبح شروع ہوگی، رات کو شروع ہوگی، ہمارے وفاقی وزیر اطلاعات نے ایک دن رات کو خبردار بھی کیا، تو اس وقت دنیا کی جو دو بڑی ایٹمی طاقتیں ہیں وہ اپنے سامنے ہیں۔ یہ جنگ ہے، جنگ کے بارے میں کبھی بھی خواہش اس طرح کی نہیں کرنی چاہیے کہ جنگ ہو، کیونکہ جنگ میں کسی کا فائدہ نہیں ہوتا، نقصان ہی ہوتا ہے۔ اور یہ جنگ بھی ایسی ہے کہ اس وقت دنیا کے جو 145 ممالک ہیں ان میں جو انڈیا ہے وہ چوتھے نمبر پر ہے دفاعی عسکری قوت کے حوالے سے، اور پاکستان جو ہے وہ بھی اس وقت 12ویں نمبر پر ہے۔ دنیا کے جو ٹاپ 12 ممالک ہیں اس میں پاکستان اور انڈیا کا شمار ہوتا ہے۔ تو اللہ نہ کرے کوئی ایسی جنگ ہو تو اس میں پھر بچے گا کچھ بھی نہیں، کیونکہ جو چھوٹی سی چنگاری ہے وہ بہت بڑے کسی حادثے کا سبب بن سکتی ہے۔ تو اس نیک خواہش کے ساتھ کہ دونوں اطراف جو ہے وہ امن ہو، اور ہمارے جو کشمیر کے مسلمان برسوں سے جو ہے وہ ظلم و ستم سہ رہے ہیں، اللہ کرے ان کو جلد آزادی ملے اور ظلم کی یہ تاریک رات ختم ہو۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ نئے میزبان کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔